अहम खबर से आपको आगाह करें, सानिया साहिवाल पर जीआईटी रिपोर्ट मुकम्मल। और जराए बताते हैं कि जीआईटी रिपोर्ट में खलील फैमिली को बेगुनाह करार दिया गया है। और इसी हवाले से मजीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे बाबर खान से। बाबर, बताइएगा, जीआईटी रिपोर्ट में खलील फैमिली को बेगुनाह करार दिया गया, मजीद क्या बताया गया है? बिल्कुल जी, सानिया साहिवाल पर जीआईटी ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है और ज़राए के मुताबिक जीआईटी रिपोर्ट में खलील फैमिली को बेगुनाह करार दिया गया है। जबकि जो रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि ज़ीशान के भाई एहतशाम, जो कि डॉल्फिन फोर्स का जी बाबर, आपसे मजीद भी इस हवाले से सूरत हाल जानेंगे। आपको आगाह करें कि जीआईटी रिपोर्ट सानिया साहिवाल पर खलील फैमिली को बेगुनाह करार दिया गया है, जबकि ज़ीशान के फोन पर मशकूक अफराद से राब्तों के दर्जनों पैगामात मिले। ज़ीशान के भाई एहतशाम ने मशकूक अफराद के घर आने की तस्दीक भी की। बात करेंगे बाबर से। बाबर, बताइएगा एक बार फिर, और ज़ीशान के मुतालिक क्या मालूमात मिली हैं? बिल्कुल जी, जीआईटी रिपोर्ट जो मुकम्मल की गई है उसमें यह कहा गया है कि ज़ीशान के भाई एहतशाम ने जो जीआईटी को अपना बयान दिया उसमें यही कहा गया है कि ज़ीशान के पास जब मशकूक अफराद घर में आते थे और उसका राब्ता भी था मशकूक अफराद से। जबकि जीआईटी रिपोर्ट के मुताबिक जो फ़ोन मिला है ज़ीशान का, उसमें मशकूक अफराद के कई मैसेजेस भी उसमें पाए गए हैं। और रिपोर्ट में यही कहा गया है कि जो गाड़ी थी जिस पर फायरिंग की गई, खलील फैमिली जिसमें बैठी थी, अंदर से कोई फायर नहीं किया गया। जो गिरफ्तार एहलकार है सीटीडी के 6, इन्होंने ही फायरिंग की और जिन्होंने जब गाड़ी खड़ी हो गई थी उस पर फायरिंग करके जो खलील फैमिली और ज़ीशान है उनको कत्ल किया। रिपोर्ट के मुताबिक ज़ीशान जो है उनके उसके रास्ते पाए जाते थे मशकूक अफराद से। और जो उसमें यह भी कहा गया है कि जो जीआईटी के अफसरान हैं उन्होंने रिकॉर्ड को भी रद्द-बदल करने की कोशिश की, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जी, यानी कि जीआईटी अफसरान ने इस हवाले से आगाह किया है और सीटीडी के हवाले से ये बताया गया है कि उन्होंने इख्तियारात से तजावुज़ किया है और खलील फैमिली को बचाया जा सकता था, मगर सीटीडी ने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। गिरफ्तार किया गया था जिन अफराद को, उनसे इस हवाले से पूछताछ की गई थी। लेकिन आपको आगाह करें, जीआईटी रिपोर्ट की अब बात सामने आई है जिसमें बताया गया है कि खलील फैमिली बेगुनाह थी, जबकि ज़ीशान के हवाले से कुछ मशकूक पैगामात जो उनके मोबाइल फ़ोन से मिले हैं उनमें मुख्तलिफ अफराद से राब्तों और दर्जनों पैगामात भी मिले हैं, ये बताया गया है। ज़ीशान के भाई एहतशाम ने मशकूक अफराद को घर आने की तस्दीक भी की और ज़ीशान मशकूक अफराद को घर में पनाह देता था। सानिया साहिवाल के हवाले से आपको आगाह करें, खलील फैमिली जिसमें उनकी बेगम और बेटी भी शामिल थी, अब मुख्तलिफ किस्म का मौक़िफ़ आ रहा है सीटीडी का जो कि जीआईटी का है। इस वक्त हमारे साथ आरिफ हमीद भट्टी मौजूद है, उनसे बात करेंगे। भट्टी साहब, क्या कहिएगा? सीटीडी ने तो अपनी प्रेस रिलीज में कहा था कि फायरिंग हुई थी, दहशतगर्द थे, लेकिन जीआईटी कुछ और कहती है कि फैमिली बेगुनाह थी और उन्हें बचाया जा सकता था। देखिए, जीआईटी के जो एडिशनल आईजी के सरबराह, उनका एक्सपीरियंस नहीं था और पहले दिन से जीआईटी यही कोशिश कर रही थी किसी ना किसी तरीके से ज़ीशान को दहशतगर्दों का साथी जाहिर किया जाए ताकि फायरिंग करने की, लोगों को टारगेट किलिंग करके मारने की रीजन आ जा सके। इस सिलसिले में उसके भाई जो ज़ीशान का था वो एक पुलिस कांस्टेबल है और उस पर पुलिस के जरिए दबाव डाला जा रहा था, आपको नौकरी से निकाल देंगे, आपको भी रेस्ट कर लिए जाएंगे। तो जेआईटी ने इसमें असल हकायक तलाश करने की बजाय फायरिंग का जवाब बनाने के लिए, मेरा ख्याल है, बिल्कुल हकायक के बरक्स हकायक सामने लाए हैं। इस असल हकायक को मसक किया है। फायरिंग का असल वाकया ये था कि इन्होंने शूट टू किल का आर्डर जिस अफसर ने दिया उसको भी बचा लिया, जिसकी कोऑर्डिनेशन थी बार बार फोन से, उसको भी बचा लिया और एविडेंस भी जाया किए गए। इवन के फोरेंसिक लैब में जब असला भेजा गया, वो भेजा गया जिससे फायरिंग ही नहीं हुई। तो इस सिलसिले में जो जेआईटी की पहले दिन की प्लानिंग की थी कि ज़ीशान को हर हाल में, जब सहाफियों को भी ब्रीफिंग दी गई, ये प्रेशराइज किया जाता रहा कि आप सारे ज़ीशान को दहशतगर्द कहें, जबकि तमाम सहाफियों ने कहा इसके बारे में कोई एक एविडेंस बता दे, तो वो एविडेंस ना बता सके। तो मेरा ख्याल है इसको थाने मारा तोड़ के बुरे तरीके से जेआईटी ने हकायक को मसक किया, असल बेचारे जो लोग मारे गए हैं उनके खून के साथ नाइंसाफी की है जेआईटी ने।
بٹی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعہ ظاہر سانحہ ہے ساہیوال بالکل ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے اس طریقے سے واقعہ پیش آیا، جانیں بچائی جا سکتی تھی۔ عدالت نے ملزمان کو دوبارہ 7 مارچ کو پیش کرنے کا حکم دیا ہے اور ملزمان کے وکیل نے اس حوالے سے تشدد کی درخواست واپس لے لی ہے۔ آپ کو بٹی صاحب یہ بتائیں کہ موقف بار بار تبدیل ہوتا رہا تو سی ٹی ڈی کہاں سٹینڈ کرتی ہے، کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ کیونکہ جے آئی ٹی تو اب کچھ اور کہہ رہی ہے، کیا کارروائی بنتی ہے اب؟ دیکھیں جے آئی ٹی کے جو اصل ملزمان تھے سی ٹی ڈی کے جنہوں نے شوٹ ٹو کل کا آرڈر دیا، جن کے پاس یہ انفارمیشن گئی، جے آئی ٹی نے ان سب اصل ملزمان کو بچا لیا اور فائرنگ کرنے والوں کو نامزد کر دیا، جبکہ جے آئی ٹی کے اصل جو ملزمان تھے جنہوں نے اس کا حکم دیا وہ پراپر دفتر اور جے آئی ٹی کی گاڑیاں استعمال کرتے رہے، اور اس میں صرف اور صرف ایک کوشش کی جاتی رہی کہ اس کیس کو تھوڑا سا اس طرح سے مشکوک کر دیا جائے کہ حقائق عوام کے سامنے نہ آئے، اور اسی لیے متاثرہ فیملی نے وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، کیونکہ جے آئی ٹی پہلے دن سے بدنیتی پر مبنی انویسٹیگیشن کر رہی تھی اور حقائق کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اصل ملزمان جو ہے ان کو بچا دیا گیا۔ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں جنہوں نے قطع فائرنگ کا آرڈر دیا، جن کے کہنے پہ فائرنگ اور جن کے کہنے پہ جعلی بارود ان کو جیکٹیں رکھی گئی، ان تک کو نامزد نہیں کیا گیا۔ انہوں نے بعد میں لے جا کے خودکش بارود، جیکٹ اور بارود رکھا گیا، ان ملزمان کو تک نامزد نہیں کیا جنہوں نے وہ دیا تھا اپنے مال خانے سے نکال کے۔ اور بڑی افسوس کی بات ہے کہ موجودہ وزیر اعظم جو سانحہ حمایت ان پر ہمیشہ آواز بلند کرتے رہے، ان کے دور میں ہونے والا سانحہ کے ساہیوال کو گول کر دیا گیا اور حقائق کو چھپا دیا گیا۔ بالکل ٹھیک، بٹی صاحب آپ اس حوالے سے اپنا تجزیہ دے رہے تھے، ہمارے نمائندے بابر بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آگاہ کر رہے تھے۔ سانحہ ساہیوال جے آئی ٹی رپورٹ مکمل ہو گئی، خلیل فیملی کو بے گناہ اس میں قرار دیا گیا ہے، دہشت گردی سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، خلیل فیملی کو بچایا جا سکتا تھا، اس سانحے کو روکا جا سکتا تھا، لیکن جس طریقے سے گولیاں برسائی گئیں بے گناہ افراد پر سی ٹی ڈی اہلکاروں کی جانب سے اور پھر ان کا بدلتا ہوا موقف، آج جے آئی ٹی نے اس کا پردہ چاک کر دیا ہے، تمام تر صورتحال واضح کر کے بتا دی ہے، ذیشان کے حوالے سے جو شکوک و شبہات ہیں وہ بھی بتا دیے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتائیں کہ سانحہ ساہیوال کے 6 گرفتار ملزمان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ گرفتار اہلکاروں کو عدالت نے 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ ملزمان کے وکیل نے تشدد کی درخواست عدالت سے واپس لے لی ہے۔ عدالت نے ملزمان کو دوبارہ 7 مارچ کو پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور ساتھ ہی جے آئی ٹی رپورٹ مکمل ہو گئی ہے، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جے آئی ٹی رپورٹ میں خلیل فیملی کو بے گناہ قرار دیا گیا۔ یہ بتایا گیا ہے کہ سی ٹی ڈی نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے اور بے گناہ افراد کو قتل کیا گیا ہے، جبکہ سی ٹی ڈی اس حوالے سے اپنا موقف بھی بدلتی رہی ہے۔